की जंग का सिर्फ एक मकसद है, इनको एनआरओ दे दे। वो आवाम को आवाजें नहीं दे रहा, वो किसी और को आवाजें दे रहा है। इंशाल्लाह मेरे मौला ने चाहा तो 100%। 3 चूहे जो करने चले हैं शिकार। हुआ नंबर 1 शहबाज शरीफ हज कंसल वाली थी, प्राइम मिनिस्टर के ख्वाब देख रहा था। पीर के रोज अगर स्पीकर ने कोई ऐसा अमल जो कि गैर आईनी होगा, हम हर बार इस्तेमाल करेंगे। वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की करारदाद पर मैं आइन और असेंबली कवायद के मुताबिक कार्रवाई करूंगा। जमीर को खरीदने के लिए 30 और 25 करोड़ की ऑफर दी जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और मैं हूं आपका मेजबान शौकत पराचा। कौमी असेंबली में आज स्पीकर साहब ने फातह खानी करवाई, लेकिन अदम एतमाद की तहरीक पेश करने की इजाजत नहीं दी। लिहाजा सियासी दर्जा हरारत अपनी जगह बरकरार है, गैर यकीनी की सूरत हाल अपनी जगह पर मौजूद है। वजीर आजम इमरान खान ने मानसेरा में जलसा आम से खिताब करते हुए कहा कि 3 चूहे उनका शिकार नहीं कर सकते। वजीर आजम कहते हैं कि तहरीक अदम एतमाद लाने का असल मकसद इनका एनआरओ लेना है। वजीर आजम ये भी कहते हैं कि 20-25 करोड़ रुपए जमीर फरोशी के लिए ऑफर लगाई जा रही है। अपोजिशन इस चीज को डिनाई कर रही है। अपोजिशन कहती है कि इत्तेहादी भी जा रहे हैं, उनके अपने लोग भी मुनहरिफ हो रहे हैं क्योंकि हुकूमत की कारकर्दगी अच्छी नहीं रही, इसीलिए नून लीग महंगाई मार्च अब इस्लामाबाद की तरफ ला रही है। मौलाना फजल रहमान भी कल अपना काफिला लेके आ रहे हैं और परसों वजीर आजम इमरान खान इस्लामाबाद में एक बहुत बड़ा जलसा करने का प्लान कर रहे हैं। मानसेरा में खड़े होकर उन्होंने पूरे मुल्क से कहा कि आप लोग घरों से बाहर निकलें। सारी तवज्जो का मरकज अब इमरान खान का इस्लामाबाद का जलसा है। इत्तेहादियों के भी अब मौजें लगी हुई हैं। एमकेएम पाकिस्तान की क़यादत कल पीपल्स पार्टी की क़यादत से मिली। आज हुकूमत के 3 अहम वज़रा एमकेएम के पास गए। कल चौधरी परवेज इलाही और मखदूम शाह महमूद कुरैशी के दरमियान मुलाकात होनी है। मुल्क की ताज़ा तरीन सियासी सूरत हाल पर आज 3 सीनियर सियासतदान अलग-अलग हमारे रूबरू होंगे। मैं उनका तारफ करा देता हूं। हमारे साथ मौजूद होंगे सीनियर वाइस चेयरमैन पीपल्स पार्टी और वजीर खारजा मखदूम शाह महमूद कुरैशी साहब। इनके बाद हमारे रूबरू होंगे साबिक वजीर दिफा, वजीर खजाना, पीपल्स पार्टी के मरकजी रहनुमा सैयद नवीद कमर साहब। और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हमारे रूबरू होंगे साबिक वजीर आज़म पाकिस्तान, नून लीग के मरकजी रहनुमा जनाब शाहिद खाकान अब्बासी साहब। नाजरीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं और वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया कुरैशी साहब, आपने वक्त दिया। सबसे पहले तो ये फरमाइए, आज आपकी एमकेएम पाकिस्तान के रहनुमाओं से मुलाकात कैसी रही? जी, मैं और मेरे साथ परवेज खटक साहब थे, असद उमर साहब थे, जो पहले भी उनको कई मरतबा नशिस्तें कर चुके हैं। तो आज हमारी एमक्यूएम के वफद से मुलाकात हुई, तबादला ख्याल हुआ, हमने सारी सूरत हाल का जायजा लिया और बड़ी अच्छी मुलाकात रही, बहुत अच्छी मुलाकात रही। और मैं तो आपको इल्म है मुसलसल ये कहता चला आया हूं कि मेरी राय में, मेरी सियासी राय में एमक्यूएम का पीपल्स पार्टी के साथ कोई मिलाप गैर फितरी होगा, गैर फितरी होगा, क्योंकि आप देख रहे हैं कि पिछले 3.5 साल में पीपल्स पार्टी ने एमक्यूएम के साथ क्या किया। सिंध असेंबली में इस वक्त मेन ऑपोजिशन पार्टीज कौन है? पीपल्स पार्टी के खिलाफ एमक्यूएम है, पीटीआई है, जीडीए है। ये है ना लोग जो 3.5 साल से उन पर उनके तसल्लुत का, उनकी ज्यादतियों का मुकाबला कर रहे हैं। तो आज वो उनको दिलासे देना चाहते हैं, शामिल करना चाहते हैं, वादे करना चाहते हैं। वादे तो पहले भी किए थे उनने, कितने इफाक किए थे। सोचने की बात यह है, मेरी तो राय में उनका नेचुरल जो है अंडरस्टैंडिंग वो तरीके इंसाफ के साथ ही बनती है। हमारे हलीफ हैं, अभी भी हमारे साथ हैं, काबीना में भी हैं, हमारे साथ बैठे हुए हैं। बाकी
کوئی ملنا چاہتا ہے، کوئی آتا ہے، وہ تو ایک ہمارے آداب ہوتے ہیں، آپ ملتے بھی ہیں، سنتے بھی ہیں، بیٹھتے بھی ہیں، لیکن میں نہیں سمجھتا کہ وہ کوئی نیچرل کا ہوگا. نیچرل میرے خیال کے مطابق ان کا ہمارے ساتھ ہی تعلق بنتا ہے. یہ آپ کے ساتھی ہیں وہ وزراء جو تھے آج دو، ان سے ملے آپ، کوئی نئی پیشکش لے گئے، کوئی نئی آفر آپ لے گئے، وزیر اعظم صاحب کا کوئی خاص پیغام آپ نے سنا ہے، پہنچایا ہے آج؟ وہ ان کی جو اس کے ساتھ ایک تعلق رہا ہے، ایک انڈرسٹینڈنگ رہی ہے، اور جو ہم مل کے چلتے آ رہے ہیں، تو اس کا ایک بیک گراؤنڈ ہے نا جی. ہم ایک دوسرے کے ساتھ چلے ہیں، اور ایک دوسرے کے ساتھ چلنے کا ہمارا ارادہ بھی ہے. چاہے کراچی کے معاملات ہوں، ان جو کراچی کے چیلنجز ہیں ان کو حل کرنا ہماری مشترکہ کوشش ہے. چاہے حیدرآباد کے معاملات ہو، ان کی یونیورسٹی کا مسئلہ بڑا عرصہ کھٹائی میں پڑا رہا، الحمدللہ وزیر اعظم نے ان سے وعدہ کیا، اس کو ایفا کیا، اور قانون سازی ہوئی. اور سچی بات ہے، انہوں نے بھی ہمارے ساتھ بڑا مثبت رویہ رہا ہے ان کا. اسمبلی میں جتنے بل آئے، بجٹ آیا، اسٹیٹ بینک کا لیجسلیٹو بل آیا، جتنی آئی، انہوں نے ہمیشہ ہمارے ساتھ بڑھ چڑھ کر تعاون کیا. ہم ان کے شکر گزار بھی ہیں. لیکن شکر گزار آپ ہیں، لیکن ایم کے ایم بار بار کہتی ہے کہ ہمارے آپشنز اوپن ہیں. کیا آپ ان کو آج منانے میں کامیاب ہو گئے؟ دیکھیے، ہماری ان سے کوشش ہے، رابطے ہیں، ملاقاتیں ہیں. انشاءاللہ ان کی پارٹی کی جو اس وقت سربراہی ہے وہ خالد مقبول صدیقی صاحب کر رہے ہیں. یقیناً وہ آج نہیں تھے، کراچی میں تھے، ان کی پہلے سے کوئی پری شیڈول کمٹمنٹ تھی. obviously وہ ان کو اعتماد میں لیں گے، مشاورت کریں گے، اور پھر مل بیٹھ کے کوئی فیصلہ کریں گے انشاءاللہ. پر میں تو آج کی نشست سے مطمئن ہوں. آپ مطمئن ہیں؟ یہ فرمائیے، آج صرف فاتحہ خوانی ہوئی قومی اسمبلی میں، اب پیر کو 28 مارچ کو اجلاس ہوگا. کیا تحریک عدم اعتماد پیش کرنے کی اجازت دی جائے گی اپوزیشن کو؟ آپ پارٹی کے سینئر وائس چیئرمین ہیں، پی ٹی آئی کی حکمت عملی کیا ہے؟ حکومت کا تو ارادہ کیا ہے، جو قوانین ہیں، قواعد ہے، اس کے مطابق اسپیکر صاحب چل رہے ہیں، اور اسپیکر صاحب جو فیصلہ کریں گے وہ سب چیزوں کو سامنے رکھ کے کریں گے. آج بھی جو سب اسپیکر صاحب نے اگر اجلاس ملتوی کیا ہے تو انہوں نے کوٹ کیا ہے، اور پچھلے حوالے دیے ہیں کہ ماضی کی روایت کیا رہی ہے، کیا رہا ہے، اور اس سے اپوزیشن نے انکار نہیں کیا. اور اسپیکر صاحب نے ان کو واضح طور پر یہی پیغام دیا تھا کہ دیکھو ٹریڈیشن یہی ہے، پریزیڈنٹ وہی ہے، اور میں وہی کروں گا. ایک تاثر شاہ صاحب، ایک تاثر ہے، حکومتی وزراء، حکومتی ترجمان للکارتے تھے اپوزیشن کو کہ آپ عدم اعتماد لے آئیں، ہم دوسرے دن ووٹنگ کروا دیں گے. اب اپوزیشن کہتی ہے کہ مسلسل حکومت کی طرف سے ڈیلنگ ٹیکٹکس استعمال کیے جا رہے ہیں. ہرگز نہیں. ووٹنگ پروسیس کو ہم نے کیوں ڈیلے کرنا ہے؟ اس کا ایک پروسیجر ہے، وہ پروسیجر کے تحت ہوگا. اگر اپنا جو قومی اسمبلی کا ایوان ہے وہ نظر ہوا تھا او آئی سی کے اجلاس کی، تو اس میں کیا کیا جا سکتا تھا؟ کیا اسی ایوان نے قرارداد کے ذریعے یہ ہمیں اجازت نہیں دی تھی کہ ہم وہاں اجلاس کرا سکے؟ سینٹ کا ہال جو تھا وہ سینئر آفیشلز کے لیے مختص کیا گیا تھا، اور جو نیشنل اسمبلی کا ہال ہے وہ جو وزراء خارجہ ہے ان کی نشست کے لیے مختص کیا گیا تھا. تو پھر کیا کرتے؟ عدم اعتماد کا بخار سر چڑھ کر بول رہا ہے، پاکستان ان فکس سچویشن میں ہے. لیکن وزیر اعظم صاحب نے آج مانسہرہ میں کہا کہ تحریک عدم اعتماد کا مقصد صرف این آر او لینا ہے. کیا بات اب آگے نہیں بڑھ گئی؟ اب تو پیورلی نمبرز گیم آ گئی ہے. حضور والا، وہ این آر او کا حوالہ کیوں دے رہے ہیں؟ این آر او کا حوالہ اس لیے دے رہے ہیں کہ نمبرز کی بات کیوں آئی ہے؟ وہ خوف ہے نا، وہی خوف ہے نا، اسی احتساب کے عمل کا خوف ہے نا، جنہوں نے ان لوگوں کو یکجا کر دیا جو ایک دوسرے کو ایک آنکھ بھاتے نہیں تھے، ایک دوسرے کے احتساب پر تلے ہوئے تھے، ایک دوسرے پر مقدمے
مقدمے جو آج فیس کر رہے ہیں کس نے قائم کیے ہیں؟ تحریک انصاف نے تو اس میں سے کوئی مقدمہ قائم نہیں کیا، یہ تو انہوں نے ایک دوسرے پہ کیے ہوئے ہیں، یہ تو وہی ماضی کے بیج ہے جو یہ بوئے ہوئے ہیں ان کے، جس کی وہ اب اس کا وہ خمیازہ بھگت رہے ہیں۔ شاہ صاحب میں پھر گزارش کروں گا، اب یہ نمبرز کا گیم ہے، 172 آپ لوگوں نے بچانے ہیں، انہوں نے پورے کرنے ہیں، لیکن وزیر اعظم صاحب نے آج بھی مانسہرہ جلسے میں کہا کہ پوری قوم باہر نکل آئے 27 تاریخ کو۔ آخر وزیر اعظم صاحب 27 تاریخ کو قوم کو پھر کیوں باہر نکالنا چاہ رہے ہیں؟ دیکھیے، ایک عوامی لیڈر جو ہوتا ہے، ایک منتخب وزیر اعظم جو ہوتا ہے، وہ انحصار کس پہ کرتا ہے؟ عوام پہ کرتا ہے۔ وہ عوام کے نمائندہ ہے، وہ عوام کے منتخب وزیر اعظم ہے، تو انہیں اعتماد میں لینا ان کا ایک سیاسی عمل کا حصہ ہے، بر صغیر کی تاریخ ہے۔ بر صغیر کی تاریخ میں آپ جانتے ہیں کہ پولیٹیکل کمیونیکیشن جو ہے وہ جلسہ عام میں ہوتی ہے۔ آپ نے شاہ صاحب بڑی محنت کر کے جنوبی پنجاب صوبے کا بل کابینہ سے منظور کروایا، کیا پراسپیکٹس ہیں اتنی ٹسل میں، اتنی کانفرنٹیشن میں؟ دیکھیے، جنوبی پنجاب کا ہمارا جو وعدہ تھا وہ ہمارے منشور کا حصہ تھا، اس پر ہم نے الیکشن لڑا تھا، ہمیں جنوبی پنجاب کے لوگوں نے مینڈیٹ دیا تھا، جو انتظامی اقدامات ہم کر سکتے تھے ہم نے کیے۔ اب سوال یہ تھا کہ ہم اس کو ایک آئینی ترمیم درکار تھی اس کو عملی جامہ پہنانے کے لیے۔ ہم نے کوشش کی، میں نے خط لکھا، بلاول بھٹو زرداری کو لکھا، شہباز شریف صاحب کو لکھا کہ اس مسئلے پہ وہ بھی کہتے رہے ہیں ہمارے سے تعاون کریں کیونکہ ہمارے پاس 2/3 اکثریت نہیں ہے۔ انہوں نے جواب نہیں دیا۔ وزیر اعظم نے کہا ہم نے قوم سے وعدہ کیا ہے، ہم اس کو جنوبی پنجاب کے لوگوں کے ساتھ اپنے وعدہ کو وفا کرنا چاہتے ہیں، چنانچہ ہمیں اس پر ایک آئینی ترمیمی بل لانا چاہیے۔ چنانچہ وزارت قانون نے بل تیار کیا، میں نے کروایا، وزیر اعظم کو پیش کیا، انہوں نے اس کی منظوری دی۔ منظوری کے بعد کابینہ کے سامنے رکھا گیا، کابینہ نے اس کو منظور کیا ٹو سرکولیشن، اور آج اسپیکر صاحب کو جمع کروا دیا گیا ہے، اور اسپیکر صاحب نے منسٹر جو ہے ہمارے پارلیمانی امور کے ڈاکٹر بابر اعوان صاحب نے کہا ہے کہ بروز پیر وہ ایجنڈے میں شامل کر لیا جائے گا۔ تو یہ ایک بہت بڑی پیش رفت ہے، اور میں درخواست کروں گا جنوبی پنجاب کے تمام ایم این اے سے کہ یہ ایک درینہ مطالبہ ہے 3.5-4 کروڑ لوگوں کا، اس پہ وہ بڑھ چڑھ کر ہمارا ساتھ دیں۔ لیکن نون لیگ نے بھی اعتراض کیا، انہوں نے کہا کہ شاہ صاحب، آپ کا نام لے کے انہوں نے کہا شاہ صاحب یہ محض سیاست کرنے کے لیے لائے ہیں یہ بل، ہم ایسا ناٹک نہیں کرنے دیں گے۔ ہرگز نہیں، اس میں سیاست کا کوئی عمل دخل نہیں ہے۔ دیکھیں، یہ تو آج کہہ رہے ہیں نا، ہم نے الیکشن سے پہلے اس پر بحث کی، اس پہ پارٹی کے اندر اتفاق رائے پیدا کیا، اس کو منشور کا حصہ بنایا۔ آپ منشور اٹھا کے دیکھ لیں کس تاریخ کو پیش کیا گیا۔ میریٹ اسلام آباد میں مجھے چیئرمین صاحب کی اجازت سے میں نے یہ پیش کیا تھا۔ اس کے بعد ہم نے اس پر پورے جلسے کیے، ہم نے الیکشن کیمپین کی، کیمپین میں ہمیں بھاری مینڈیٹ ملا جنوبی پنجاب سے۔ اس کے بعد ہم اس کو لے کر گئے پنجاب میں، ہم نے کابینہ نے رولز آف بزنس میں ترامیم کی، ہم نے بجٹ میں پروویژن رکھی۔ جنوبی پنجاب سیکریٹریٹ ملتان میں اس کا آغاز ہو چکا ہے، اس کی تعمیر شروع ہو چکی ہے، زمین وقف کی اور بلڈنگ کا آغاز ہو چکا ہے۔ اس بہاولپور میں اور ملتان میں سیکریٹریٹ کھل چکے ہیں، کام کر رہی ہیں۔ ایڈیشنل چیف سیکرٹری ساؤتھ پنجاب کا، ایڈیشنل آئی جی ساؤتھ پنجاب کے تعینات ہو چکے ہیں۔ 16 جنوبی پنجاب کے سیکرٹریز ملتان اور بہاولپور میں فنکشن کر رہے ہیں۔ بجٹ اس دفعہ، اس سال کے بجٹ میں، پنجاب کے بجٹ میں جنوبی پنجاب کا سالانہ ترقیاتی پروگرام علیحدہ چھاپا گیا۔ 6 رکنی وزراء کی کمیٹی جس کو ہاشم جمع بخت ہمارے وزیر خزانہ جنوبی پنجاب کے ہیڈ کرتے ہیں، انہوں نے پورا جو جنوبی پنجاب کی بجٹ ایلوکیشن ہے اس کو رنگ فینسنگ کا ایک اعلان کیا،
اور کہا کہ جو بھی پنجاب کا پیسہ جو باہر منتقل ہو جاتا تھا آئندہ ایسا نہیں ہوگا. ہم نے علیحدہ کوٹے کی بات کی. دیکھیے بتدریج یہ سب کچھ ہوتا چلا جا رہا ہے. گیلانی صاحب نے اٹھ کے کہا کہ جی نہیں ہمیں تو سیکریٹریٹ نہیں چاہیے, ہمیں صوبہ چاہیے. صوبے کے لیے ہمیں 2/3 اکثریت چاہیے. ہم بل لے آئے ہیں. اگر گیلانی صاحب کی نیت صاف ہے تو اپنی پیپلز پارٹی کو کہہ کے ووٹ کروا دیں. محترمہ کا وعدہ تھا اس کو ایفا کر دیں. بہت شکریہ مخدوم شاہ محمود قریشی صاحب, وزیر خارجہ پاکستان. ناظرین ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے. یہاں پر بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے پیپلز پارٹی کے مرکزی رہنما سابق وزیر داخلہ وزیر خزانہ سید نوید قمر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. موجودہ تازہ ترین سیاسی صورتحال پر بات کریں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ابھی ہمارے روبرو ہیں ناظرین پیپلز پارٹی کے مرکزی رہنما سابق وزیر دفاع وزیر خزانہ سید نوید قمر صاحب. بہت شکریہ سید نوید قمر صاحب, آپ نے وقت دیا. کل ایم کے ایم آپ کے پاس آئی تھی, آج ایم کے ایم سے حکومتی وزراء جا کر ملے ہیں. ایم کے ایم کہاں کھڑی ہوتی نظر آ رہی ہے آپ کو؟ دیکھیں ظاہر ہے کہ باقی اتحادیوں کی طرح گورنمنٹ کے جو ایم کے ایم بھی ہے وہ بھی ہم سے ڈائیلاگ میں ہے. ان کے کچھ ایشوز تھے پرٹیکولرلی لوکل گورنمنٹ کے حوالے سے, اس کو مل بیٹھ کے سالو کرنے کی کل جو ایک سلسلہ ہوا ہے وہ اس پہ کام ہو رہا ہے. اور گورنمنٹ کو تو اب اتنا لیٹ باتیں سمجھ میں آئی ہیں کہ 4 سال جو ہے وہ کسی کو گھاس نہیں ڈالی, اور آج سب ان کو یاد آ گئے. تو ایون اسپیکر جیسے بندے کو بھی بھیج رہے ہیں ایم کیو ایم کے پاس, ریگارڈلیس کہ وہ کانسٹیٹیوشن ان کی کیا پوزیشن ہے. تو یہ تو ڈیسپریشن کے مووز ہیں ان کے, چاہے ادھر ہوں یا چاہے کوئی اور اتحادی ہو. اپنے ممبرس کو سنبھال نہیں سکتے. اتحادی جو ہیں اتنے ہی وہ ان سے راضی ہوتے تو یہ بات یہاں تک پہنچتی ہی نہیں. لیکن نہ ان کو یہ روابط رکھنے آتے ہیں, نہ ہی میرا خیال ہے کہ کوئی ایسی امید رکھنی چاہیے. اچھا, آپ بڑی بار کابینہ کا حصہ رہے, متعدد بار حکومتوں میں رہے. ایک ہی کابینہ ہے اس وقت, ایم کے ایم والے کابینہ کا حصہ ہیں. ایک ہی کابینہ ہے جس کے 3 وزراء مخدوم شاہ محمود قریشی صاحب, اسد عمر صاحب, پرویز خٹک صاحب, اپنی ہی کابینہ کے 2 اور وزراء بیرسٹر فروغ نسیم صاحب اور امین الحق صاحب سے ملتے ہیں جا کر. یہ مجھے حیران ہونا چاہیے یا میرے لیے دلچسپی کا امر ہونا چاہیے؟ بھئی یہ کابینہ یا یہ حکومت اب اپنا وقت ختم کر چکی ہے. آج بھی آپ نے ہاؤس میں دیکھا کہ کتنا فرق تھا نمبرز میں. جو اپوزیشن کے نمبرز تھے 159 اور ان کے تقریباً کوئی 86 کے قریب تھے. یہ تو تب جب ان کے منحرف جو اراکین ہیں وہ ہاؤس میں آئے نہیں, ورنہ اور ان کے نمبر جو ہے وہ لب سائیڈڈ ہو جاتا. تو میرا خیال ہے رائٹنگ از آن دا وال, ان کو بھی سمجھ لینا چاہیے. ہمیں تو امید ہے کہ یہ جو سرپرائز کی بات کر رہے ہیں عمران خان وہ استعفیٰ خود اپنا دے گا, تو تاکہ یہ قوم اس ساری اس سے نکلے کشمکش سے. خامخواہ ڈیلے کرتے جا رہے ہیں, ووٹ سے بھاگتے جا رہے ہیں. اس کا نتیجہ یہ ہے کہ ہماری اکانومی, ہماری بزنس ڈیلنگ, ہماری ڈپلومیسی ساری کی ساری ہولڈ پہ آ گئی. یہ بالکل آپ نے درست فرمایا, کشمکش ہے اور بڑی عجیب کشمکش ہے. اور اسی حوالے سے میرا سوال ہے, ایم کے ایم کل آپ کے پاس آئی تھی, کیا کہتے ہیں کب تک وہ فیصلہ کر لیں گے؟ بڑا ڈیلے ہو رہا ہے ابھی تو. بھائی دیکھیں نا, کب تک حتمی فیصلہ ہوگا یہ تو مجھے نہیں پتا, یہ تو اس کا جواب سے وہی دے سکتے ہیں نا. لیکن میرا خیال ہے کہ ایک سٹیج پہ یہ کرنا پڑے گا. اب تو زیادہ وقت نہیں رہا. منڈے کے لیے ہاؤس ایڈجرن ہوا ہے, منڈے کو کسی بھی حالت میں انہوں نے یہ ٹیک اپ کرنا ہے موشن جو ہے نو کانفیڈنس کا. اس کے بعد 3 سے 7 دن کی بات ہے تو فیصلہ کر ہی لیں گے. لیکن آج جب حکومتی وزراء ایم کے ایم سے ملے جا کر اور حکومتی وزراء جب باہر آئے تو انہوں نے کہا کہ ایم کے ایم والے کہہ رہے ہیں پیپلز پارٹی نے کسی معاہدے کے بارے میں غلط بیانی کی ہے. آپ کیا کہیں گے؟
देखिए, मुआहिदा के इन द सेंस कि अभी तक कोई चीज साइन नहीं हुई, वो तो दुरुस्त बात है। वो तो हमने भी कभी ये नहीं कहा कि हमारी वो जिस दिन होगा उस दिन सबसे पहले आपको मीडिया के जरिए सब सारे पाकिस्तान को पता चलेगा ना। लेकिन जो बातचीत वो कर रहे हैं उसमें तो वो क्लियरली वजीरों को आके, पीटीआई के लोगों को आके ये बात करने की क्या जरूरत है? अगर कोई ऐसी चीज है तो एमक्यूएम खुद ये बात करती ना, वो नहीं। ये अपना जो है एक इमेज बनाने के लिए कि नहीं अभी हम कुछ दिन हैं और इतना जल्दी नहीं जा रहे, वो इस किस्म के झूठ बोले जा रहे हैं, उससे क्या फर्क पड़ेगा? आज ऐवान में स्पीकर साहब ने फातिहा खानी करवाई, लेकिन तहरीक अदम एतमाद ले करने की इजाजत नहीं दी। अब 28 को इजाजत मिल जाएगी, स्पीकर साहब ले करने देंगे? देखिए, पहली चीज तो ये है कि पेश उन्होंने नहीं करनी, हमने पेश करनी है। जी। लेकिन अब उनके पास कोई भी गुंजाइश नहीं है। आज तो चलो उन्होंने इस चीज का वो सहारा ले लिया कि एक मेंबर हमारा जो है वो रद्द फरमा गए, तो इनकी जो है हमारी ट्रेडिशन है। हालांकि ट्रेडिशन जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन और रूल्स को ओवर रूल नहीं कर सकती, लेकिन चले अब मंडे को तो उनके पास कोई भी बहाना नहीं है, तो मंडे को उनको जरूर रखना है। अगर आप प्लेन रीडिंग रूल 37 की देखें या इवन आर्टिकल 95 की जो आइन का है उसको देखें, तो उन्होंने यह कि उन्होंने फौरी तौर पे इसको टेकअप करना है। उसके बाद थोड़ी बहुत अगर डिस्कशन करानी तो वो कराएंगे और फिर वोटिंग करानी है। शाह साहब, आप बड़े सीनियर पॉलिटिशियन हैं, मुझे वो अल्फाज दोहराते हुए सच्ची बात है शर्म आ रही है जो वजीर आजम साहब ने आज मानसहरा में दीगर सीनियर पॉलिटिशियन के बारे में कहा है कि 3 चूहे मेरा शिकार नहीं कर सकते, ये नाकाम होंगे। क्या वाकई नाकाम हो जाएगा ये आईनी अमल तहरीक अदम एतमाद? भाई, अगर आइन का तो ये न सिर्फ आइन की बल्कि दुनिया की किसी भी पार्लियामेंट्री सिस्टम की रूह तो ये होती है कि जब आप अपना जो मेजॉरिटी खो बैठे हैं और कितने वाज़े तौर पे खो बैठे हैं, तो आप घर चले जाते हैं। किसी सिविलाइज मुल्क में तो वजीर आज़म इस नंबर को देखने के बाद खुद इस्तीफा दे के चला जाए, लेकिन यहाँ तो बस मैं क्या बोलूं, लेकिन वो खुद नहीं जाते तो हम निकाल देंगे, वो तो इसमें इतना कोई मसला नहीं है ना। हमें 172 नंबर जो है लोग चाहिए प्रोड्यूस करने हैं, वो इंशाल्लाह उससे कई ज्यादा नंबर्स जो है आप देखेंगे कि इनके खिलाफ पड़ेंगे। नहीं, लेकिन डॉक्टर बाबर रहमान जो आपके साथ आपकी काबीना में 2008 से 13 तक थे, वो आज कह रहे थे कि हमारे पास बहुत अभी ऑप्शन हैं इस तहरीक अदम एतमाद को नाकाम बनाने के लिए। लाइक वॉट के हम डिले करते जाएं या हम आइन को तोड़ते जाएं या कानून को तोड़ते जाएं, मतलब कोई लेजिटिमेट लीगल कॉन्स्टिट्यूशनल तरीका तो उनके पास कोई नहीं है। अब वो हर किस्म के हथकंडे खुद आए भी ऐसे जाली तौर पे, अब जाली हथकंडे इस्तेमाल करेंगे। डॉक्टर बाबर रहमान हो या जो भी उनके इस वक्त चिंचागिरी में लगे हुए हैं वज़रा, वो इमरान खान को दिखाना चाहते हैं कि देखिए हम आपके साथ कितने सिंसियर हैं, और ऐसी उल्टी सीधी एडवाइस दे रहे हैं जो उसको और मरवाएंगी। उसका बचाव जो है इसमें नहीं है। उनको पहले दिन से कह देना चाहिए था कि भाई जो लोग आपसे नाराज हैं उनको मनाने की कोशिश करो। अब वो इतना अरसा गुजर जाने के बाद उनको ख्याल आया कि अब हमने एक के पास जाना है, उनसे बात भी करनी। उसमें भी एमक्यूएम के पास गए तो 2 राउंड्स में, या इवन क्यू के पास, तो इन्होंने ये तक नहीं कहा कि मैं आपके पास आया हूं अपनी मदद मांगे। अगर इनका आपका जो है परवानियत इस लेवल की हो जाए तो कौन आपके साथ खड़ा होगा? आप शाह साहब, आप मनाने की बात कर रहे हैं, उल्टा वजीर आजम ने आज मानसहरा में कहा कि 20 करोड़ 25 करोड़ जमीर फरोशी के लिए लगाए जा रहे हैं। साले मोहम्मद साहब को ऑफर हुई, बकौल वजीर आजम साहब के, साले मोहम्मद मानसहरा से रुकने कौमी असेंबली हैं, 20-25 करोड़ की वजीर आजम ने बात की। ये आपकी पार्टी ने ऑफर की या नून लीग ने ऑफर की?
पीपुल्स पार्टी ने कहा कि भाई हमारे जो है पागल हो गए कि हम जो है नून लीग का प्राइम मिनिस्टर बनाने के लिए करोड़ों अरबों रुपए की बातें हो रही। ये पागल आदमी है, ये तो बिल्कुल इसका बैलेंस ये खो चुका है। इसका ख्याल है कि जो जलसे में जाता है, चार लोग तालियां बजाते हैं तो उनको खुश करने के लिए इस किस्म की बातें करता है। खुद ने कानून बनाए हैं जिसमें इस किस्म की फेक न्यूज देना जो है उसकी सजा खुद इसने डिटरमिन की हुई है। तो भाई तुमको तो फिर उसी में प्रोसिक्यूट किया जाएगा ना। ये तो इतनी बेवकूफी की बात की जा रही है और झूठ बोला जा रहा है कि आप डिफेमेशन में भी आते हैं, आप कई और जो मिन्नतें अपने लोगों को कर रहा था वो भी कहते हैं कि इसने इतनी हमें गालियां दी हैं कि हम पागल हो गए कि दोबारा से फिर इसके पास जाएंगे। तो अजीब अजीब है, इसमें कभी इसको न समझ आती है, न इसको सियासत आती है, न किसी के साथ अच्छा कोई ताल्लुक रखना भी आता है। बहुत शुक्रिया सैयद नवीद कमर साहब। नादरीन हमारे साथ बात कर रहे थे। मैं ब्रेक लेता हूं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे साबिक वजीर आजम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मरकजी रहनुमा जनाब शाहिद खाकान अब्बासी साहब जो हमें ज्वाइन कर चुके हैं, मैं उनको वेलकम करता हूं। लेकिन नादरीन मैं गुफ्तगू करूंगा एक छोटी सी ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक नादरीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं। इस वक्त हम आगे बढ़ते हैं और ब्रेक पर जाने से पहले मैंने बताया था साबिक वजीर आजम पाकिस्तान जनाब शाहिद खाकान अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। मैं चाह रहा था पूरा शो करता लेकिन आप बिजी थे। अब मैं बात करना चाह रहा हूं, आप भी वजीर आजम रहे हैं, मुल्क के और भी बहुत वजीर आजम रहे हैं, लेकिन अब जो वजीर आजम के लेवल पर लबो लहजा आ रहा है कि 3 चूहे मेरा शिकार नहीं कर सकते, अब मुझे शर्म आती है ये बात करते हुए, लेकिन टेकअप करना पड़ता है। ये बड़ी अफसोसनाक बात है कि जब एक वज़ीर आज़म ऐसी बातें शुरू कर दे, ये एक तो बौखलाहट की निशानी होती है, एक शिकस्त की निशानी होती है, और दूसरा अब ये मैं क्या अल्फाज इस्तेमाल कर सकता हूँ, यकीन करें कोई पढ़ा लिखा आदमी ऐसी बात नहीं करता, और कोई 17 साल का पढ़ा लिखा आदमी तो कभी ऐसी बात नहीं करेगा, क्योंकि आपके पास 70 साल का तजर्बा होता है जिंदगी का। आपको पता होना चाहिए आप क्या बात करनी है, कहाँ पे करनी है। इससे यकीनन चंद लोग खुश होते होंगे ये बातें सुनकर, लेकिन जो अक्सरियत अवाम की है उन चीजों को पसंद नहीं करती। इमरान खान साहब को पूरा मौका मिला है, इनको हुकूमत में लाया गया अवाम के मैंडेट चोरी करके, इनको मौका दिया गया हुकूमत करने का, हर किस्म की सपोर्ट इनके पास रही है, इन्होंने पाकिस्तान के अवाम को कुछ नहीं दिया। मुकम्मल नाकामी है, कोई शोबा नहीं है जहां पर कुछ हुआ हो। तो अब उनकी बौखलाहट है, अब उनके अपने मेंबरान को छोड़ के चले गए हैं, इत्तेहादी भी छोड़ रहे हैं, तो उस बौखलाहट में वो हर किस्म की बात, हर चीज को तबाह करने की वो पूरी सकत रखते हैं और करेंगे। उनको वही परवाह नहीं कि सब मुल्क का क्या बनेगा। लेकिन आपके सदर मियां शहबाज शरीफ के बारे में उन्होंने कहा चूहा नंबर 1 है, वो अचकन सिलवा के बैठा है और कहते हैं कि वो बूट पॉलिश करता है, मैं उनका नाम चेरी ब्लॉसम रखता हूँ। बड़ी घटिया बातें हैं, मैं और क्या कह सकता हूँ। क्या ये वज़ीर-ए-आज़म को ज़ेर देती हैं? अगर इनके पास कुछ था, 4.5 साल होने लगे हैं, मुकदमा बना देते शहबाज शरीफ पर। अगर हम यही बात, नवाज शरीफ साहब ने पूरी 35 साल बहुत सी ऐसी बातें सुनी हैं, उन्होंने कभी भी आज तक किसी के बारे में भी ऐसी बात नहीं की, और इस बात को पूरा पाकिस्तान तस्लीम करता है। उनकी इज्जत इसीलिए है कि उनके मुखालिफिन भी उनकी इज्जत करते हैं कि उन्होंने हमेशा बदतरीन मुखालिफ से भी एहतराम का रिश्ता रखा है। एहतराम और इखलाक को जिंदगी में नहीं छोड़ना चाहिए। ये बहुत बड़ी कमी रह जाती है, ये बहुत बड़ी एक दुख की बात होती है जब एक बड़ी उम्र का आदमी इखलाक के दायरे से बाहर बातें शुरू कर दे। आज कुछ एंकर से भी उनकी मुलाकात हुई। वजीर आज़म इमरान खान 27 का जलसा इस्लामाबाद में बहुत बड़ा जलसा करना चाह रहे हैं, और एंकर्स के साथ उनकी जो बातचीत हुई, लोगों ने सवाल पूछा कि आप इस जलसे पे इतनी तवज्जो क्यों कर रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि बहुत बड़ा जलसा होगा तो सब के लिए, मैं सब का मतलब सब के लिए बड़ा पैगाम होगा। इससे क्या फर्क पड़ता है? आप तो वजीर आज़म रहे हैं। एक पैसे का फर्क नहीं पड़ता, उनकी जात को शायद थोड़ी तकवीयत मिलती हो, क्योंकि अब बात जलसे की नहीं है। जलसे आप हुकूमत के वसाइल इस्तेमाल करें, हर किस्म का जलसा हो जाएगा।
10 लाख की बात करते हैं, 20 लाख का भी जलसा हो सकता है, लेकिन ये आईनी अमल है अदम एतमाद का। इसका फैसला पार्लियामान के अंदर होना है और जिसके पास 172 मेंबरान हुए वो जीत जाएगा। नहीं, कोई फर्क पड़ता है? वैसे वो कहते हैं कि इत्तेहादी भी देखेंगे, अवाम इनके साथ है, वो कहते हैं मुनरिफ लोग भी देखेंगे, अवाम इनके साथ है, कुछ और तरफ भी इशारे थे उनके। अवाम का पता करना है तो बाहर निकल जाए बाजार में। मैं अभी आपके दफ्तर आया हूं, 3 लोगों ने रास्ते में कहा जान छुड़ाएं इससे जी। ये हकीकत है इस मुल्क की। आज जो अदम एतमाद हो रहा है ये अवाम के दबाव, इसमें सबसे बड़ी जो इसके अंदर अंतर शामिल है वो अवाम का दबाव है। अवाम का दबाव हुकूमत पर भी है, अपोजिशन पर भी है, और जो बैसाखियां जिस पे हुकूमत खड़ी थी उन पर भी है। इसलिए आप आज देख रहे हैं कि बैसाखियां हट गई हैं। बैसाखियां अब इस इमरान खान का बोझ बर्दाश्त नहीं कर सकती, वो मामला खत्म हो गया है। आज शायद पहला मौका है, इसीलिए पॉपुलर सपोर्ट दिखाना चाह रहे हैं। कम से कम मेरी, इसीलिए पॉपुलर सपोर्ट दिखाना चाह रहे हैं। पॉपुलर सपोर्ट तो हर एक के पास है, किसके पास नहीं है। 28 को इंशाल्लाह हमारा जलसा उससे भी बड़ा, हमारा जब लॉन्ग मार्च पहुंचेगा जो लाहौर से चलेगा कल, वहां 10 लाख नहीं, मैं समझता हूं 2 करोड़ आदमी रास्ते में उसका इस्तकबाल करेगा। पॉपुलर सपोर्ट क्या है? ये आप ये नहीं प्लान कर रहे हैं इतने लोग? मेरा ख्याल है लोग आएंगे जब वो लाहौर से चलेंगे, रास्ते में शेखुपुरा आता है, गुजरांवाला आता है, गुजरात आता है, झेलम आता है, ये सारे इलाके आते हैं। लोग वहां बड़ी तादाद में लोग वहां पहुंचेंगे। हर सियासी जमात का अपना एक वजूद होता है। पीटीआई ने भी वोटें ली, उनका एक वजूद है, लेकिन वो वजूद उनकी हुकूमत की नाकामी को कवर नहीं कर सकता। हुकूमत नाकाम हो गई है, इमरान खान अपनी लीडरशिप की नाकामी बर्दाश्त नहीं कर सकते, वो अब किसी और पे डालना चाहते हैं। यानी जो आदमी इलेक्शन कमीशन में ये लिख के दे दे कि मेरे स्पीकर ने जो अकाउंट खोला है हमारी मर्जी के बगैर खोला है, 2 गवर्नरों ने जो अकाउंट खोला है मेरी मर्जी के बगैर खोला है, 2 उनके करीबी साथी जो फोत हो गए उनको भी नहीं बख्शा, उनको भी कहा कि अकाउंट मेरी मर्जी के बगैर खोला है, ये अपनी जान बच जाए। ये पार्टी चेयरमैन साइन नहीं करता फंड्स को? ये तो जो पॉलिटिकल पार्टीज ऑर्डर 2002 है उसकी क्लास 4, 5, 6 उसके तहत तो पार्टी चेयरमैन पे लाजिम है कि वो पार्टी फंड्स जो एनुअल है उन पे साइन करता है। अकाउंट उसकी मर्जी के बगैर खुल नहीं सकता। लेकिन ये एक दिफा है, ये कानूनी दिफा है कि जनाब ये लोग तो मेरी मर्जी के बगैर, लोग कौन जो करीबी लोग हैं उनको भी बस के आगे डाल दिया अपनी जान बचा, तो उनसे कोई तवक्को नहीं है। वो इस मुल्क को तबाही की हद तक ले जाने को भी तैयार होंगे अपनी कुर्सी बचाने के लिए। अदम एतमाद की तहरीक आई, वो इस पॉलिटिक्स को पार्लियामेंट से निकाल के जलसों में ले आए, और इंप्रेशन ये पीटीआई के दोस्त देते हैं कि इससे, इन जलसों से, इन तकरीरों से वजीर आज़म इमरान खान की पॉपुलैरिटी बढ़ रही है। पॉपुलैरिटी मेरा नहीं ख्याल पॉपुलैरिटी बढ़ती है। हुकूमत में जब आप हों तो आपकी पॉपुलैरिटी सिर्फ आपके अमल से बढ़ सकती है, आपके कामों से बढ़ सकती है, आपकी अवाम दोस्ती से बढ़ सकती है, आपकी अवाम की मुश्किलात को दूर करने से बढ़ सकती है, महंगाई कम करने से बढ़ सकती है, मुल्क को तरक्की देने से बढ़ सकती है। नवाज शरीफ के खिलाफ हर किस्म का मवाद इस्तेमाल हुआ, डॉन लीग, पनामा लीग, सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत तोड़ दी, हम फिर भी चलते रहे। इलेक्शन में धांधली बेपनाह हुई, पीछे तारीख करके इलेक्शन के दौरान नवाज शरीफ को कन्विक्ट किया गया, आए और जेल चले गए। उसके बावजूद भी जो धांधली इलेक्शन के दिन हुई, उसके बावजूद भी आज 84 सीटें नवाज शरीफ के पास हैं। आज भी इस मुल्क की सियासत का महवर नवाज शरीफ है। इमरान खान के पास वो सपोर्ट नहीं है जो नवाज शरीफ के पास। लेकिन कारनामे तो आज उन्होंने मानसेरा में भी गिने। उन्होंने कहा एक्सपोर्ट्स के लेवल की बात की, उन्होंने कहा इस्लामोफोबिया, उन्होंने बड़ा क्रेडिट लिया कि 50 साल में कोई नहीं कर सका, मैंने करके दिखाया। तो अगर उनकी बात सुने तो वो भी तो अपने क्रेडिट पे बहुत कुछ, जो मर्जी कहते रहे, मुल्क की हालत देख लें। आज आम आदमी की क्या हालत है? 1 किलो घी कितने का बिक रहा है आज? चीनी की क्या हालत है? गंदम की क्या हालत है? गंदम की क्या हालत है? आज आप 16 लीटर का तेल का जो डब्बा है वो 7,000 रुपए से ऊपर बिक रहा है। ये हालत है आज मुल्क की। इस्लामोफोबिया का क्या आप कर लेंगे? इस्लामोफोबिया का मुकाबला आप अमल से करते हैं, अपने मुल्क को मजबूत करके करते हैं, फिर आपकी कोई बात सुनता है, बिल्कुल बहुत अच्छी बात है। लेकिन हमारे मुल्क के मसाइल हैं। जो घर कमजोर हो वो दूसरों पर कोई दबाव नहीं डाल सकता।
جب آپ مضبوط ہوں گے کسی کے خلاف کھڑے ہوں گے آپ کی بات کو سننے والا ہوگا. اس لیے یہ عجیب عجیب قسم کی باتیں کر کے آپ ملک کے مسائل حل نہیں کر سکتے. آپ کو معیشت کو مضبوط کرنا پڑتا ہے, آپ کو ملک کو جوڑنا پڑتا ہے. آج ہمارا ملک تقسیم ہو چکا ہے. آج اس ملک میں خانہ جنگی کا خطرہ ہے. آج اس ملک میں اخلاقی قدریں ختم ہو گئی ہیں. آج بڑے مسائل ہیں اور وہ سارے مسائل اس نظام کے پیدا کرنا ہے. اس غیر یقینی کی صورتحال میں 28 کو بھی اگر اسپیکر صاحب یہ ریزولوشن لے کرنے کی اجازت نہیں دیتے تو پھر کیا کریں گے آپ لوگ؟ اجازت نہ دینا ان کے اختیار میں نہیں ہے. آج تو نہیں دی نا. وہ نہیں دیتے تو اس کا حل بھی ہمارے پاس ہے. کیا؟ وہ آپ کو بتائیں گے. سرپرائز ہے. پوری قوم پہ ادھر بھی سرپرائز آتا ہے. 28 کو اس کا سرپرائز ہے. 28 کو اسپیکر کو غلط کام کرے گا تو ہمارے پاس بھی سرپرائز ہے. مثلاً کیا آپ کریں گے؟ کو بتائیں گے کیا سرپرائز ہے. نہیں, بابر اعوان صاحب, جو میں نے نوید قمر صاحب سے بھی پوچھا کہ بابر اعوان کہتے ہیں کہ ہمارے پاس بہت آپشن ہیں, اپوزیشن کے پاس ایک آپشن تھا, انہوں نے ایکسرسائز کر لیا, ہمارے پاس بڑے آپشن ہیں. جی, بابر اعوان صاحب یہی باتیں ماشاءاللہ گورنمنٹ کو بھی کرتے آئے ہیں, پیپلز پارٹی کو بھی کیا کرتے تھے, اب عمران خان کو بھی کر رہے ہیں. تو وہ تو وقت وہ محب وطن آدمی اقتدار کے ساتھ رہتے ہیں. تو محب وطنی کا جی یہ ان کا یہ پیمانہ ہے کہ اقتدار کے ساتھ ہے, اور جو بات آپ سننا چاہتے ہیں بڑے خوبصورت الفاظ میں آپ کو سنائیں گے جس کی کوئی حقیقت نہیں ہوتی. نہیں, میں پھر عدم اعتماد کا پروسیس آئین میں بڑا کلیئر ہے. ٹھیک ہے, اس میں کوئی ابہام نہیں ہے. ٹھیک ہے. اگر آپ اس کو توڑیں گے, اسپیکر توڑے گا تو کل اسپیکر پہ آرٹیکل 54 کلاس 3 میں 14 دن کی ریکوزیشن بھی کلیئر لکھی ہوئی تھی, لیکن نہیں ہوا نا. ٹھیک ہے, وہ آپ بہانہ دے سکتے ہیں کہ 22 اور 23 کو چھٹی تھی, اور اسی کا سمٹ ہو رہا تھا. ٹھیک ہے, وہ ہو گیا. ٹھیک ہے. اب اس بات کو آئین گنجائش دیتا ہے کہ اگر آپ اس میں تھوڑی ڈیلے ہو گئی ہے, پروسیجرل ایشو فالو نہیں ہوا تو ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, وہ پروسیس ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. لیکن آئین یہ کہتا ہے کہ آپ نے عدم اعتماد کا پروسیس جو ہے اس موشن کو پٹ کرنا ہے. وہ موشن ایڈمٹ ہوگا اور پھر اس پہ 3 اور 7 دن کے درمیان جا کر اس پہ ووٹنگ ہونی ہے. اس کو کوئی اس کی نفی نہیں کر سکتا. 2 نو کانفیڈنس آئی تھی, آپ نے مجھے بتایا تھا کہ دونوں آپ نے پیش کی تھی. نہیں, 2 میں پیش نہیں کی. میں جو وزیر اعظم کے خلاف جو حقیقی عدم اعتماد تھا, جی وہ جو 73 کے آئین کے تحت 73 کے 1989 میں تھا, میں شہید کے جی میں اس کے اندر شامل تھا, اور بہت ہی شائستگی کے ساتھ پارلیمانی روایات کو مکمل طور پر اس کا تحفظ کرتے ہوئے مراج خالد صاحب نے وہ کیا. ایک لفظ بے نظیر بھٹو صاحب نے اپوزیشن کو نہیں کے بارے میں نہیں کہا, نہ ہی اپوزیشن نے کچھ ان کے بارے میں کہا. ہم نے ملک کے مسائل کی بات کی, اور اس کے بعد ممبروں کو پروٹیکشن دی گئی, جسے چھانگا مانگا کہا. چھانگا مانگا تو ایک سوات آپریشن, چھانگا مانگا. حکومت اپنے ممبران کو لے گئی تھی سوات. شیرپال صاحب لے گئے تھے, جو بھی تھے. ہم اپنے ممبران کو مری لے گئے. ٹھیک ہے, کیونکہ تحفظ دینا پڑتا ہے, کیونکہ آپ نے ممبران کو اسمبلی میں لے کر آنا ہے. ٹھیک ہے, یہ ایک جسمانی معاملہ ہے. یہ کوئی اکیڈیمک ایشو نہیں ہے. ابھی بھی 172 آپ نے 172 جسمانی طور پر لانے, آپ نے لانے. وہ میرے ساتھ روحانی طور پر ہو, میرے ساتھ کاغذ میں لکھا ہو, اس کی کوئی حیثیت نہیں. اور انہوں نے ڈویژن ووٹنگ میں اس لابی میں بھی جانا ہے آپ. جی, اس لابی میں انہوں نے انڈیویجولی ووٹ دینا ہے. جی جی, ٹھیک ہے. اس لیے تو ان کو تحفظ کرنا پڑتا ہے, ان کو اٹھا کے نہ لے جائے. ہر قسم کے معاملات ہو سکتے ہیں. تو بہرحال وہ عدم اعتماد ناکام ہو گیا. شوکت عزیز والا بھی ناکام ہو گیا. وہ عدم اعتماد ناکام ہو گیا. مجھے یاد ہے کہ شاید 117 ووٹ چاہیے تھے. جی جی, 119 چاہیے تھے اور 109 پڑے تھے. ایسے ہی جب انہوں نے عدم اعتماد شروع کیا تھا تو اس وقت کیفیت کچھ اور تھی. بہرحال جب عدم اعتماد ناکام ہو گیا, لیڈر آف اپوزیشن تھے جتوئی صاحب, غلام مصطفیٰ جتوئی. انہوں نے انگریزی میں تقریر کی, اور انہوں نے, میرا نہیں خیال کہ اسمبلی کی تاریخ میں کسی شخص نے اتنی خوبصورت تقریر کی. اچھا, 5-8 منٹ کی تقریر انہوں نے کی. پھر بے نظیر بھٹو صاحبہ نے, اور مجھے ان کے الفاظ میں آپ کو سنا دیتا ہوں, میں نے ایک اور ٹی وی پروگرام بھی کہے تھے, انہوں نے شروع کیا, I bow my head before the will of the people of Pakistan. کس نے کہا؟ یہ جتوئی صاحب نے کہا. اچھا, کہ ہم ہار گئے. انہوں نے کہا I bow my head
बिफोर द विल ऑफ द पीपल ऑफ पाकिस्तान। ठीक है। बेनजीर भुट्टो साहिबा ने बड़ी ग्रेशियसली उन्होंने बात की अपोजिशन के बारे में, इस सारे प्रोसेस के बारे में, और मामला खत्म और हुकूमत चलती रही और वो खत्म हो गई। 2 अदम एतमाद की तहरीक नाकाम हुई, ये तीसरी है जिसमें आप शामिल हैं, ये कैसे कामयाब होगी? ये इसलिए कामयाब होगी कि जो आज मुल्क के हालात हैं वो मुख्तलिफ हैं, और इसमें सबसे बड़ा जो अमल दखल है वो इमरान खान साहब की अपनी काबिलियत और उनकी अपनी कैफियत का है। जिस तरह वो लोगों से बात करते हैं, जिस तरह उनका रवैया है लोगों के साथ, उसमें इसका बड़ा अमल दखल है। इसलिए मैंने आपको पहले भी कहा था कि ये आज की बात नहीं है, ये 6-8 महीने से जब सेनेट का इलेक्शन हुआ था तो हमारे राब्ते हुए थे। अच्छा। जो मुनर्रिफ अराकीन है, उन्होंने कहा था कि देखिए हम बिल्कुल इस हुकूमत के साथ नहीं चल सकते, हम इसका बोझ बर्दाश्त नहीं कर सकते, हल्के में लोग हमें आने नहीं देंगे। तो लोग नाराज हैं, इन्होंने कोई कोशिश नहीं की कि उनकी कोई बात को सुना जाए। चले, आपने कंफर्म किया कि मुनहरिफ अराकीन बिल्कुल दूर हैं उनसे, लेकिन इत्तेहादियों के हवाले से आज एक क्यास आराई चलती रही कि जी मियां नवाज शरीफ ने चौधरी परवेज इलाही को पंजाब का चीफ मिनिस्टर बनाने से इनकार कर दिया। फिर मरियम औरंगजेब साहिबा की एक वजाहत आई कि क्यास आराई है, इस पे तवज्जो ना दी जाए। तो इस वजाहत को हम ये समझें कि नून लीग चौधरी परवेज इलाही को पंजाब का वजीर आला बनाने पे राजी हो गई? नहीं, इस वजाहत को ये समझें कि ऐसी कोई मुशावरत हुई ही नहीं, ये सारी मन घड़त खबर थी, और ये इन मामलात में होती रहती है। पंजाब में अदम एतमाद जब आएगा, हम अपोजिशन, जो जॉइंट अपोजिशन उसके ताबे हैं। अगर जॉइंट अपोजिशन फैसला करती है कि मुल्क का वजीर आजम जो है वो एक MNA की जमात वाले को देना है, हम तैयार हैं। हम इक़्तिदार की बात नहीं कर रहे। अच्छा, हम आज इस मुल्क के निजाम की बात कर रहे हैं और इस हुकूमत से अवाम को निजात दिलाने की बात। यानी अगर मुत्तहिदा अपोजिशन ये फैसला कर दे, पीपल्स पार्टी मौलाना फजलुर रहमान के चौधरी परवेज इलाही को पंजाब की वजारत आला दी जाए, तो नून लीग राजी हो? जी, उस मुशावरत में हम भी शामिल होते हैं, हम भी बात करते हैं, लेकिन अगर फैसला ये होता है, बिल्कुल कोई मसला नहीं। आपके कुछ तहफ़्फ़ुज़ात थे इस पे, मैं इसलिए आपसे ये नहीं, मेरे तहफ़्फ़ुज़ात ज़ाती नहीं है। मैंने एक असूली बात की थी कि इस तरह होता नहीं है कि एक अक़लियती जमात को, लेकिन आज जो मखसूस हालात हैं इसमें कोई बात नहीं है। अपोजिशन अगर फैसला करती है, इसको बेहतर समझती है, सर आंखों पर। एक और पार्टी भी, बलूचिस्तान अवामी पार्टी, उनके भी 5 मेंबर्स हैं जी। आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की अभी थोड़ी देर पहले मुलाकात भी हुई, तो क्या बाप भी आपके साथ आ रही है अभी? जी, बाप भी आ जाएगा, माँ भी आए, सब शामिल होना चाहते हैं इस अदम एतमाद में। यकीन करें, सब शामिल होना चाहते हैं, क्योंकि अब पता नहीं आप माँ किसको कह रहे हैं। नहीं, वो देखिए, मैं एक ऐसे महावरतन कहा है। अच्छा। बाप जो बलूचिस्तान अवामी पार्टी है, हमारी उनसे पहले भी बातचीत हुई है। अच्छा। और हमने उनसे बड़ी खुलकर बात की है कि मुल्क के मसाइल के हल के लिए और उनकी अपनी सियासत के लिए, उनके अपने सूबे के इत्तेहादी जो है, MKM है, काफ लीग है, बाप है, या और भी शादैन बुगटी साहब हैं, GDA भी ये है। कब तक फैसला कर लेंगे? वो आखिरी दिन भी फैसला कर सकते हैं। हमारा काम था दावत देना, हमने दावत दे दी, हमने उनको बता दिया हम क्या कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं। अब वो अपना फैसला कर लेंगे। हमारी उनसे बातचीत भी हुई है, कई दफा बातचीत हुई है। अब वो अपना फैसला उन्होंने करना है, हम उनको दबाव नहीं डाल सकते, फैसले उन्होंने अपने करने हैं। एक डर है मुझे भी जी, बाकी मेरे जैसे लोगों को भी, कि 27 को ये बड़ा जलसा इधर करना चाह रहे हैं, 26 की शाम मौलाना साहब भी हकला के रास्ते इधर आ जाएंगे। आपका महंगाई मार्च भी लाहौर से, जैसे आपने कहा, 28 को पहुंचेगा जी। 2 करोड़ लोग आ रहे हैं। नहीं, 2 करोड़ लोग यहाँ नहीं आएंगे, रास्ते में 2 करोड़ लोग शामिल होंगे। तो कहीं खुदा न खास्ता टकराव तसादम तो नहीं हो जाएगा? कोई जरूरत नहीं है, आपको नहीं होगी। इंतजामिया का काम होता है कि इन मामलात में लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करे, और हुकूमत आज PTI के पास है, तो उनकी ज्यादा जिम्मेवारी है कि कोई ऐसी बात ना हो। अगर कुछ हो गया तो, अगर कुछ हो गया तो फिर कानून हरकत में आना चाहिए। अगर मैं कोई गलती करता हूं, मुझे पकड़ लें, कोई और करता उसको पकड़ लें। यहाँ पर पार्लियामेंट लॉजेस में हमला हुआ, कोई पूछने वाला नहीं है। सिंध हाउस में हमला हुआ, कोई पूछने वाला नहीं है। तो अगर आप मुल्क का निजाम ऐसे ही चलाएंगे तो फिर ये खदशा रहता है। अल्लाह ना करे ऐसा कोई काम होना नहीं चाहिए। इंतजामिया को सुप्रीम कोर्ट ने भी हुक्म दे दिया है, हमने भी खत लिख दिया है
کہ آپ کی ذمہ داری ہے، ذمہ داری نبھائیں، جانبدار نہ بنے اس معاملے میں. کیونکہ ہمارے جیسے ملک میں جو تاریخ ہے اس میں اور بڑے ڈر لگے رہتے ہیں نا. دیکھیں ہماری تاریخ کوئی زیادہ قابل فخر نہیں ہے بدقسمتی سے، جو سیاسی تاریخ ہے. اور میں نے ہمیشہ کہا ہے کہ ایک ٹروتھ کمیشن بنا دیں تاکہ کم از کم آپ کو حقائق کا علم ہو کہ ہمارے ملک میں ہوتا کیا رہا ہے. کسی کی حد تک مقصود نہیں ہے، کسی کو سزا دینا مقصود نہیں ہے، حقیقت تو پتا ہو نا، کیونکہ جو آپ دیکھتے ہیں حقیقت اسے بہت مختلف ہوتی ہے. بہت شکریہ. سابق وزیر اعظم پاکستان. ناظرین، جناب شاہد خاقان عباسی صاحب اپنا پرسپیکٹو دے رہے تھے، ہم ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں. مخدوم شاہ محمود قریشی صاحب اور سید نوید قمر صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں. اپنے میزبان شوکت پراچا کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.